इस मकाम मुक़द्दसा पे लेके आते हैं। इसीलिए आप बुज़ुर्गान भी हैं और हदीस भी मौजूद हैं, छोटों से शफ़क़त, बड़ों का एहतराम, और यही ज़िंदगी का सबसे बड़ा हिस्सा है। तो कोशिश यही करनी है कि कोई ऐसी बात ना हो जाए कि जो गैर अखलाकी दायरा कार में चली जाए। तो कोई बात नहीं, वो पहला दिन करते करते वो सारे पहले दिन ना हो जाए। कल भी आप थोड़े से थकावट में थे, लेकिन आज तो माशाल्लाह खैर कोई बात नहीं। अगला जो सफ़र बाकी रहता है उसमें हम इंशाल्लाह मुसम्मम इरादा करेंगे कि वक्त की पाबंदी जो है, उसमें वक्त की पाबंदी का एक ही फ़ायदा है ना। अब हम मस्जिद हनाना और हज़रत कुमैल पे जा रहे हैं, थोड़ा सा जल्दी होगा, जल्दी करें जी, जुमे पे पहुंचना है। अगर हम थोड़ा पहले निकलते तो हम आराम से तसल्ली से ज़ियारत कर सकते थे। आप सब की ज़ियारत और इबादत की कबूलियत के लिए और बिलखुसूस सफ़र की सलामती और जिन्होंने दुआओं की इल्तमास की है उन सब की दुआओं की मुस्तजाबी के लिए सलावत। मीनार भी झुके, गुंबद भी झुका, दीवारें झुक गईं, और दूसरी जो इस मस्जिद की काफ़िला अहले बैत हरम का और जमीयत शुहदाए करबला के सरहाय मुबारका लेके शाम की तरफ लश्कर जा रहा था, ये कारवान जा रहा था, तो उस वक्त मस्जिद हन्नाना में सरहाय मुबारका को रखा गया और पूरे काफ़िले को यहाँ पे क़याम करवाया गया, यानी कुछ देर के लिए तवक्कुफ़। तो शुहदा के सर और बिलखुसूस सर मुबारका इमाम मज़लूम सरकार अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम मस्जिद हनाना में रखा गया। जिस मकाम पे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारका रखा गया उस मकाम के अंदर ज़ियारत मौजूद है, उसकी ज़ियारत भी लिखी हुई है, ज़ियारत रासुल हुसैन, ठीक है ना, क्योंकि वो मौला के सर मुबारक की ज़ियारत है जहाँ पे मौला का सर मुबारक रखा गया। और उसके अंदर एक तस्वीर रखी हुई है जो कि ख़याली तस्वीर है। ये जितनी भी तस्वीर यहाँ पे बनती हैं उस हवाले से उलमाए किराम व मुज्तहिदीन भी इनको मना करते हैं कि कोशिश करें कि ये तस्वीर ना बनाई जाए, क्योंकि ये हस्तियाँ नूर अल्लाह हैं, अल्लाह के नूर हैं। तो हम इन तस्वीरों के साथ तशबीह नहीं दे सकते। ये तो एक आम सी तस्वीरें हैं, लेकिन उस ज़ियारत के अंदर जो तस्वीर रखी हुई है वो एक ख़याली मंजरनामे की तस्वीर है, जिसको राहिब ने मसलन अपने जब मौला का सर मुबारक को अपने दहर में ले गया तो उसने एक नक्शा खींचा, तो उसकी मुनासबत से एक तस्वीर रखी हुई है। बहरहाल उस तस्वीर पे इतनी तवज्जो देने की ज़रूरत नहीं है। अभी आप मस्जिद हनाना में जाके 2 रकअत नमाज़ें ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम व जमीयत शुहदाए करबला पढ़ता हूँ क़ुर्बतन इलल्लाह। और किसी भी दुनिया की मस्जिद में आप जब जाते हैं तो मस्जिद एक हक रखती है, उस मस्जिद की 2 रकअत नमाज होती है जिस नमाज को कहते हैं नमाज तहियतुल मस्जिद। आपने 2 रकअत नमाज पढ़नी है, उसकी नियत ये ऐसे करेंगे बिल्कुल नमाज फजर की तरह ही पढ़नी है। 2 रकअत नमाज तहियतुल मस्जिद हन्नाना पढ़ती हूँ क़ुर्बतन इलल्लाह, ठीक है जी। एक लफ्ज़ मैं तसीह कर दूँ, आप माशाल्लाह सब इन चीज़ों से वाकिफ़ ही हैं, लेकिन चलें जो क़रात के हवाले से क़ुर्बतन इल्लल्लाह नहीं है। ये बहुत सारे मोमिनीन गलती कर जाते हैं, इल्लल्लाह यानी अल्लाह के अलावा किसी और के लिए, तो सारी वो उसकी तरतीब ही गलत हो जाती है। क़ुर्बतन इलल्लाह, अलिफ अलग है और लाम जो है वो लाम के साथ मुत्तसिल हो रही है, इलल्लाह, क़ुर्बतन इलल्लाह, इलल्लाह ये है, इल्लल्लाह नहीं है। ये ज़रा ध्यान रखिएगा जहाँ पे भी नमाज़ पढ़ें, क़ुर्बतन इलल्लाह। तो अभी जिस ज़ियारत के लिए हम जा रहे हैं रासुल हुसैन और मस्जिद हनाना की ज़ियारत है। सबसे पहले ज़ियारत पढ़ेंगे, ज़ियारत के बाद 2 रकअत नमाज़ ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम व जमीयत शुहदाए करबला क़ुर्बतन इलल्लाह और 2 रकअत नमाज तहियतुल मस्जिद। तो यकीनन आप सब ने मेरे ख्याल में वज़ू भी करना होगा, वॉशरूम भी जाना होगा, तो जैसे ही जाएँ, टाइम कैसे बच सकता है वो मैं बताता हूँ कि आप सेल्फियाँ और तस्वीरें जो है ना वो 1-2 ले लें, कोई मसला नहीं है, यादगार होनी चाहिए। लेकिन पहले जाते ही जो है किसी भी ज़ियारत पे जाएं, ताज़ीमी तौर पे आप दाखिल होते ही तस्वीरें बनाना शुरू ना कर दें। आपकी ज़ियारत की अहमियत आपके दिल में ख़त्म हो जाएगी। पहले ज़ियारत करें, नमाज वगैरह से फ्री होने के बाद जब निकलने लगें तो उस वक्त अपनी यादगार के लिए आप 2-3 तस्वीरें बना लें। ज़्यादा असल टाइम तस्वीरों में लग जाता है। आप जाते ही बैक साइड पे वॉशरूम बने हुए हैं ज़ियारत की बैक साइड पे,
وہاں پہ جس نے واش روم جانا چلے جائے، اور وضو کی بھی جگہ ہے، تو جلدی جلدی 10 منٹ میں تقریباً آپ واش روم اور وضو سے فری ہو کے اندر آئیں، تاکہ میں آپ کو زیارت پڑھا کے اندر لے جاؤں اور 2 رکعت نماز پڑھیں۔ اس کے بعد ہم جائیں گے حضرت کمیل پہ۔ شيعوا منها. لا يا اخي هو ما رضى، كل سنه قال يلا رفع الدوام. تعال خليل السلام على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي منجز وعد المؤمنين. السلام على ملائكة الله المقربين وعباده الصالحين. السلام على العبد الصالح والولي الناصح العلم التقي المدفون بأرض الورى حميد بن زياد. السلام على من كمله الكامل في الصفات والأمير في الغزوات وأودع السر وعلمه دواء الخزر وأخبره عن النفس والحقيقة وصار في ذا بصيرا. أشهد أنك قد هديت إلى الحق واتبعت منهاج الصدق والرشاد وعرست عن الباطل والإناد. السلام على أحد حواري حبل الله المتين الفائز بصحبة سيد الوسيين والحسن والحسين. السلام على من أخبره سيد الصادقين بعد النبي صلى الله عليه وآله سيقتل الظالم الشقي اللعين الحجاج بن يوسف السقفي. السلام عليك يا حميد بن زياد النخعي اليماني وعلى أصحاب أمير المؤمنين والمدفونين إلى جوارك الخباب بن أرطة وجوارية بن مسعر العبدي والحنفي بن قيس وعبد الله. بات کریں گے. خديجة بنت أمير المؤمنين. السلام عليك يا بنت الحكم يوم الدين ونبع العظيم الذي ينهو يسألون وعليه يعرزون وبسكه يدخلون إلى جنات النعيم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك وعلى أخيك أبي الفضل العباس
صاحب اللواء وساقي عطاشا كربلاء السلام عليك وعلى أمك وإخواتك جميعا ورحمة الله وبركاته. يا سيدتي يا خديجة بنت أمير المؤمنين أتيتك زائرا ولك قاصدا وعارفا بحقك وبحق أبيك أمير المؤمنين، فكونوا يا سيدتي شفيعة لي عند الله في غفران ذنوبي وستر عيوبي وإيتاء سؤلي وكشف شدتي وهمومي وقضاء حاجتي وتوسي رزقي وحسن عاقبتي، فإن لك عند الله جاها عظيما وشفاعة مقبولة. والسلام عليك يا سيدتي يا خديجة بنت أمير المؤمنين ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد في الأولين وصل على محمد وآل محمد في الآخرين وصل على محمد وآل محمد في الملأ الأعلى واقض حوائجنا في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. معصوم گناہ گار لوگ اس بیوی کو، بیوی سرکار کی اتنی قربانیاں ہیں کہ بیوی کو کہا گیا ہے جبل الصبر، صبر کا پہاڑ. کتنے سفر ہیں بیوی کے کہ جب جناب سید کائنات کی شہادت ہوئی، اس شہادت کے بعد مولا لے کے یہاں پہ مدینہ کو چھوڑ دیا اور اپنا مسکن کوفہ بنایا. کوفہ میں جب مولا کی شہادت ہو گئی تو پھر بیوی پاک سفر کر رہی ہیں اپنے بھائیوں کے ساتھ، واپس مدینہ جا رہی ہیں. پھر امت نے ایسا نظام بنا دیا کہ بیوی کو پھر مدینہ چھوڑنا پڑا. یہ تیسرا سفر ہے. مدینہ چھوڑ کے بیوی کربلا آتی ہیں، کربلا سے پھر کہاں جاتی ہیں؟ شام. شام سے جب دوبارہ واپس آتی ہیں تو بیوی امام سید سجاد پوچھتے ہیں کہ مادر گرامی بتائیں کہ یہ دو رستے ہیں، ایک کربلا کو جاتا ہے ایک مدینہ کو جاتا ہے، آپ کہاں جائیں گی؟ تو بیوی کہتے ہیں بیٹا میں پہلے کربلا جاؤں. کربلا میں جا کے فرصت دے کے پھر بیوی جاتی ہیں مدینہ اور مدینہ سے پھر آتی ہیں دوبارہ واپس شام. یہ بیوی کے سفر دیکھ لیں، یہ کوئی عام سفر نہیں تھا، صرف خدا کی وحدانیت، دین کی سربلندی. اور جس طرح مولا نے کہا تھا جب مدینہ سے نکلے نا تو کچھ مشکوک لوگوں نے سوال کیے کہ آپ پورے خانوادے کو لے کے جا رہے ہیں تو کیا مقصد ہے؟ آج کل لوگ کہتے ہیں دو شہزادوں کی جنگ تھی، یہ تھا وہ تھا. اگر صرف خطبہ پہلا پڑھ لیا جائے نا امام حسین علیہ السلام کا تو ہر ایک کو یہ آشکار اور واضح ہو جائے. مولا نے خطبہ دیا تھا کہ میں اپنے نانا کا دین اور اپنے بابا علی کی سیرت کو بچانے کے لیے سفر کر رہا ہوں، میرا اور کوئی ذاتی مقصد نہیں. تو یہ وہ گھر ہے جب مولا کی شہادت جس دن واقع ہوئی، مولا کو ضربت لگی، اسی گھر سے مولا تشریف فرما ہوئے اور اس دروازے سے مولا داخل ہوئے. یہ پوری مسجد کا ڈیزائن وہی ہے سارا، صرف اس کے اوپر رینوویشن ہوتی ہے جو ٹائل وغیرہ. اللهم صل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي
تعال من عمنا يلا. يلا روح يلا تعال تعال.